मुनीम, मेरे ख्याल से अब अगर आप हुकूमत के लोगों से बात करें ऑन द रिकॉर्ड ऑफ द रिकॉर्ड, वो ये तो कहते हैं कि ऑपोजिशन जो कोशिश कर रही है उसमें वो संजीदा नजर आते हैं। सो द बिग क्वेश्चन इज कि क्या ऑपोजिशन कामयाब होगी या हुकूमत कामयाब होगी? आप क्या देख रहे हैं 2-3 हफ्ते में क्या हो सकता है? कौन किसके कामयाबी के इम्कानात ज्यादा है इस वक्त? शुक्रिया शहजाद साहब। पहले तो नहीं, लेकिन पिछले 2 दिन से जो हुकूमती तर्जुमानों की या इवन वुज़रा की जो ट्वीट्स अगर आप उनको देख लें तो पहली दफा ये लग रहा है कि दे आर फीलिंग द हीट और वो थोड़े डिफेंसिव पर नजर आ रहे हैं। वो नैरेटिव ये बना रहे हैं कि देखें जी, इमरान खान साहब ने पेट्रोल की कीमत कम कर दी है, ये लोग हैं जो अवाम के खिलाफ खड़े हैं और ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, हम मुकाबला करेंगे, कप्तान मुकाबला करेगा इनका। सो एक बात तो क्लियर है कि सीरियसनेस का अंदाजा हो चुका है। दूसरी अहम बात यह ज़हन में रखिए कि हमारे मुल्क में आपसे मुतअद्दिद दफा ये डिस्कशन ऑन द रिकॉर्ड ऑफ द रिकॉर्ड भी होती रहती है, हम सब की, और हम सब जानते हैं, आसमा शराजी साहबा भी बेहतर जानती हैं कि हमारे मुल्क में जो तब्दीली आती है वो ऑर्गेनिक नहीं होती। सियासी तब्दीली, उसके अंदर और भी बहुत से कंपोनेंट्स उसके अंदर होते हैं, बहुत सारी चीजें कंट्रीब्यूट कर रही होती हैं। इस दफा मैं आपको बड़ा क्लियरली बता देता हूं कि जो मुख्तदर हलकों के हवाले से या जिन्हें हम एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं उसके हवाले से मैंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के मुतअद्दिद जो ऑब्वियसली 1-2 लोग हैं, मेन लोग हैं, उनमें से चौधरी साहबान है, उनसे पूछा तो एक लफ्ज है कि जी, एक होता है कि कह देना कि जी टेसिट रिकमेंडेशन कि जी आप फलाने को भी देख लें, अगर वो आपको वहां सूट करता है सियासत तो आप वहां अपनी आपको अलाइन करें या गवर्नमेंट की तरफ करें या ऑपोजिशन की तरफ करें। वो ये कह रहे हैं कि पहली दफा है कि ऐसा भी नहीं है, इट्स कंप्लीटली फ्री फॉल। हम अपनी सियासत करेंगे, अपना पर्सनल जो सियासी बेनिफिट है उसको देखा जाएगा, अपनी सियासी अपने पॉलिटिकल इंटरेस्ट को वॉच करेंगे और जो हमें बेहतर लगता है वो करेंगे। अभी तक तो ऐसा कुछ नहीं है जो नजर आ रहा है, यानी कोई दबाव किसी तरफ भी नहीं है और बिल्कुल खालिस्तानी एक सियासी मूव लग रही है जो हो रहा है। नेचुरल बात है, किसी न किसी जगह से ये ट्रिगर किसी शायद स्टेज पर हुई हो या शुरू हुई हो, लेकिन जो हैंड्स ऑफ पॉलिसी है वो हमें नजर आ रही है। तो ये अब क्रंच मोमेंट पे क्या हो जाए इसका हम कुछ नहीं कह सकते। मुनीब साहब, तो ये जो न्यूट्रलिटी है मुक्तदर हलकों की, ये किसको सूट करेगी? ये ऑपोजिशन को सूट करेगी या हुकूमत को सूट करेगी? क्योंकि आपने सुना होगा वफाकी वजीर फवाद चौधरी साहब ये कहते हैं कि जो आईनी रोल है मुक्तदर हलकों का, एस्टैब्लिशमेंट का, वो तो है ही ये कि उन्होंने हुकूमत को सपोर्ट करना है। तो आपको लगता है इस न्यूट्रलिटी की सपोर्ट कुछ हद तक फिर भी हुकूमत को ही सपोर्ट करेगी? नहीं, फवाद चौधरी साहब बहुत ही मेरे ख्याल में कानून में कहा जाता है कि एक लिटरल इंटरप्रिटेशन होती है, एक पर्पसिव होती है। वो बहुत ही पर्पसिव किस्म की इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं उस आइन की, तो शायद उन्होंने पढ़ रखा है। रियासत के इदारे हुकूमत के साथ खड़े होते हैं रियासती अमूर के हवाले से। हुकूमत के खिलाफ या प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद को कामयाब या नाकाम बनाने के लिए खड़े नहीं होते। लिहाजा अगर इदारे न्यूट्रल हैं और वो प्रेशर नहीं है ऑपोजिशन के ऊपर, तो ऑपोजिशन के हक में बात जाती है। अब क्लेम तो बहुत बड़ा है कि जी हमारे पास 185 मेंबर हैं, 130 190 तक जा सकती है और ये तहरीक कामयाब हो जाएगी, बट वी एक्चुअली डोंट नो। तारीख बड़ी कोई हौसला अफजा नहीं है इस हवाले से, और जो ऑपोजिशन के साथ होता रहा है, जो इनकी लाइन पिटती रही है, वो भी आपके सामने है। मैं दोबारा कहूंगा शहजाद साहब, क्रंच मोमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, थिंग्स कैन गो ईदर वे, लेकिन एज ऑफ टुडे एज वी स्पीक ऑपोजिशन मुझे ज्यादा कॉन्फिडेंट नजर आ रही है। मैं आई हैड ऑल द डाउट्स, लेकिन पिछले 2 से 3 दिनों के अंदर जिस तरह आप बात करते हैं आसमा शराजी साहबा, हमारा काम ये है कि हम सियासी कायदीन से बात करते हैं, हुकूमत में, ऑपोजिशन में, दीगर जमातों में, तो आपको ये नजर आ रहा है कि जो कॉन्फिडेंस लेवल है ऑपोजिशन का इस दफा पिछले 2 दिनों की मैं खास तौर पर बात करूंगा, वो अब इमर्ज कर रहा है, वो पता लग रहा है, और अब हुकूमत को भी इसकी सीरियसनेस का अंदाजा हो रहा है। सही, वो कि अभी भी इत्तेहादी जो है, जैसे मुस्लिम लीग काफ है, वो हुकूमत के साथ खड़ी है, बट यू नेवर नो, एनीथिंग कैन हैपन। तो आसमा साहब, जब आप भी कहती हैं कि माजी में तो हमेशा हुकूमतें कामयाब हुई हैं वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को नाकाम बनाने में, इस मर्तबा अगर हुकूमत ने कामयाब होना है तो क्या उनके पास ऑप्शंस और टूल्स मौजूद हैं? अगर हम इस बात पर इत्तेफाक कर गए हैं कि मुक्तदर हल्के जो हैं उन्होंने किसी की ना सपोर्ट के लिए आना है ना किसी के खिलाफ खड़े होना है फिर? जी देखिए, एक बहुत अहम टूल तो अब हुकूमत के साथ नहीं रहा, लेकिन हुकूमत अपना जो सिविलियन टूल है वो उसको जरूर इस्तेमाल कर रही है। इस वक्त भी जो इत्तलात आ रही हैं, लेकिन वो कितना कर सकती है? बहुत सारे लोगों ने बताया कि उनको इंसेंटिव्स भी दिए जा रहे हैं जो हुकूमती हलकों के इससे मुतालिक हैं, उनसे ताल्लुक रखते हैं, लेकिन उनके बकौल अब ये बहुत देर हो गई है उन इंसेंटिव्स के लिए भी। और जहां तक अपोजिशन का मामला है, अपोजिशन जरूरी जो है वो अपनी उनका होमवर्क मुकम्मल है, उनके
بھی موجود ہے, نمبر بھی ہے, لیکن یہ بات یاد رکھیے گا کہ وہ اپنی جو تحریک عدم اعتماد صرف اسی صورت میں پیش کریں گے جب ان کو مکمل کامیابی کی یقین دہانی ہو یا ان کو امکانات نظر آئیں. اور ظاہر ہے کہ اس صورت میں ان کے پاس جو لوگ موجود ہیں جن کے بلبوتے کے اوپر جو ہے وہ یہ سارا معاملہ کرنا چاہتے ہیں, ان کو بھی کچھ ایشورنسز کی اور گارنٹیز کی ضرورت ہے. اور یہ بھی آپ کو یاد رہے کہ جو حکومتی بینچز سے لوگ ہیں, اگر ان کا نمبر زیادہ ہے تو اپوزیشن ان کے اوپر بات کر رہی ہے کہ ان کو کیسے ایڈجسٹ کرنا ہے. یہی وہ معاملہ ہے جس کے اوپر اب جو ہے وہ تھوڑا سا دیری ہے, جو ہمیں نظر آتا ہے, جو ہمیں بات لوگوں سے کی ہے کہ کس کو کہاں پہ کتنا ایڈجسٹ کرنا ہے اور کہاں پہ کرنا ہے. اور دوسرا رہ گیا اپوزیشن کے بیچ میں جو ایک بڑا معاملہ تھا, تنازع تھا, اور وہ حل ہونے کے اندر کافی دقت آ رہی تھی, وہ بھی تقریباً حل ہو گیا ہے کہ جو نیشنل اسمبلی ہے اس کا فل فور الیکشن جو ہے وہ اگر ہو جائے تو وہ اس کے اوپر تمام جو ہے وہ رضامند ہیں. پروونشل اسمبلیز کے اوپر جو ہے وہ ظاہر ہے ابھی تک ایک معاملہ ہے, لیکن میرا خیال ہے کہ اپوزیشن کے جو قائدین ہیں وہ اس بات کو زیادہ پرسو کر رہے ہیں کہ اگر نیشنل اسمبلی کا الیکشن جو ہے وہ فوراً ہو جائے تو باقی جو دقتیں ہیں وہ بہت زیادہ میٹر نہیں کرتی ہیں. سو یہ ایک بڑا مسئلہ تھا جو حل ہو گیا, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی تھی کہ کنٹینیویشن ہو, اور پاکستان مسلم لیگ تو فوری الیکشنز کی بات کر رہی تھی, اور اب ایسے لگتا ہے کہ 2 یا 3 مہینے یا جو بھی بیچ کا ٹائم ہے اس کے بعد جو ہے وہ الیکشن کی طرف بڑھایا جا سکتا ہے, یا اگر اس سے پہلے کوئی پرائم منسٹر کوئی خود قدم نہیں اٹھا لیتے تو اس صورت میں تو ظاہر ہے کہ اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ وہ ون ون سچویشن میں ہر 2 صورتوں کے اندر ہوں گے. منیر صاحب, آپ کو بھی لگتا ہے کہ اگر جیسے اپوزیشن بہت ہی کانفیڈنٹ ہے کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے حکومت گرانے میں, اگر ایسا ہوتا ہے تو اس کے بعد کی کیا صورتحال ہوگی, اس میں آپ کو سرٹنٹی نظر آ رہی ہے, یا ہم ایک ایسے پیریڈ میں داخل ہو جائیں گے جو شاید اس سے بھی زیادہ انسرٹن ہو کہ کیا الیکشن پروونشل اسمبلیز کے بھی ہونے ہیں قومی اسمبلی کے ساتھ ساتھ, یا کتنا عرصے اسمبلیز چلنی ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی سرٹنٹی ہے اس حوالے سے؟ نہیں, سرٹنٹی بالکل نہیں ہے شہزاد صاحب, اس لیے کیونکہ ایک تو کوئک فکس ہے کسی کے پاس نہیں. عمران خان صاحب کو ہٹا دیا فائن ہٹ کے, دین واٹ؟ کیا جو اس وقت چیلنجز ہیں, جو ملک کو اکنامک چیلنجز درپیش ہے اور بہت سے مسائل ہیں, کیا ان کے کسی کے پاس کوئک فکس ہے؟ میں نہیں سمجھتا کسی جماعت کے پاس ہے. اس وقت اپوزیشن کے پاس ایک ایجنڈا ہے عمران خان صاحب کو اقتدار سے اتارنے کا, بٹ اس کے بعد سوال آتا ہے کہ آپ نے کرنا کیا ہے, ریپیئر کیا کرنا ہے اگلے الیکشنوں تک. اگر بیچ میں کوئی ترامیم کرنی ہے, انتخابی اصلاحات کرنی ہے, کوئی انتخابی قوانین میں تبدیلی کرنی ہے, اس دوران کیا ہوگا؟ یہ بہت ساری ایسی باتیں ہیں جن کے اوپر یقینی طور پر اپوزیشن نے سوچ رکھا ہوگا, لیکن جس ویو کو وہ ساتھ لے کے چل رہے ہیں کہ عمران خان کو نکال دیا تو ملک بڑا بہتر ہو جائے گا, لوگوں کو بھی پھر بتانا پڑے گا کہ اس کے بعد آپ نے کیا ڈیلیور کرنا ہے, کیا کرنا ہے, اور پھر یہی ہوگا کہ ایکسپیکٹیشن بہت بڑھ جائے گی لوگوں کی کہ اچھا جی عمران خان صاحب چلے گئے, اب بتائیں جی, اب مہنگائی کو فکس کر کے ہمیں بتائیں, اب فلانی چیز کو فوری طور پر کم کر کے بتائیں. سو اٹس گونا بی ویری ٹرکی, یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. اور پھر بھی آصف صاحب, آپ اس صورتحال کو کیسے دیکھ رہی ہیں؟ کیونکہ ابھی تو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ عمران خان کی حکومت کو ہٹانا ہے, لیکن جو بھی انٹرم گورنمنٹ ٹائپ کا آئے گا, چاہے وہ 4-6 مہینے کے لیے ہو, اوبیسلی وہ مکمل ذمہ داری تو نہیں لیں گے, اور پھر الیکشن کی کیمپین, الیکشن کا ہونا, حکومت کا نئی حکومت کا بننا, تو 8-10 ماہ کے دوران تو ہم یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ کوئی نہ ذمہ داری لینے کے لیے تیار ہوگا, کوئی فیصلہ سازی کے لیے تیار ہوگا. وہ پیریڈ تو شاید اس سے بھی زیادہ انسرٹن ہو سکتا ہے جو اس وقت ہے. جی, میں خیال ہے کہ یہ ایک قلیل المدتی جو حکومت ہے اس کے اوپر اس حد تک اتفاق ہے کہ وہ چیزوں کو انڈو کرے. انڈو کرنے سے مراد یہ ہے کہ جتنے بھی جو ریفارمز لانے کی کوشش کی گئی, یا ریفارمز تو نہیں ہم اس کو کہیں گے, جو ترامیم لانے کی کوشش کی گئی, جو آرڈیننسز آئے ہیں, ان سب کو جو ہے وہ انڈو کیا جائے, اور جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کو اپنی اصل حالت میں, جو کہ 73 کا کانسٹیٹیوشن 18th امینڈمنٹ کے بعد ہے, جو بھی تھوڑا بہت اس کے اندر ڈنٹنگ پینٹنگ ہے وہ کر لی جائے. اور جہاں تک اس بات کے جو بیچ کے ٹائم کا ہے, میرا خیال ہے اس کے اوپر اپوزیشن جماعتیں اس وقت بڑی کلیئرٹی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہیں. ابھی تک ظاہر ہے پیپلز پارٹی یہ سمجھتی تھی کہ اس اسمبلی کی مدت کو پورا کیا جائے, لیکن کل آپ نے اگر بلاول بھٹو صاحب کا سٹیٹمنٹ سنا ہو تو انہوں نے تو صاف انتخابات کی طرف جو ہے وہ اشارہ کیا اور کہا کہ انتخابات فی الفور جو ہے وہ کروائے جائے اور اسمبلی کو برخاست کیا جائے. تو یہ بات درست ہے کہ اپوزیشن کے پاس یہ ایک کمپلیٹ کمپریہنسو ایجنڈا جو ہے وہ لانا پڑے گا کہ ایک معاشی ایجنڈا کیا ہوگا جس کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. بہت شکریہ, بہت شکریہ آسما شیرازی صاحبہ اور منیر فاروق ہمارے ساتھ موجود